अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह फुरकान है मेरे सामने और सूरह फुरकान की आयत नंबर 70 है, पारा नंबर 19 है और रुकू नंबर 4 चल रहा है। आयत नंबर 62 से अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनों की निशानियाँ और कुछ मोमिनों के औसाफ बयान फरमाए और फिर आयत नंबर 67 में 68 में अल्लाह तबारक व तआला ने नाफरमान और मुनकर लोगों की आदात और उनके अतवार और उनकी सज़ाएँ बयान फरमाई। अब आयत में से सज़ा बयान करते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जो शख्स बयान करदा मुसलमान हो के जो बयान की गए गुनाह हैं उनसे गुरेज नहीं करेगा, उनमें पड़ेगा तो वो अपने ऊपर बहुत बड़ा बोझ ला देगा। खुसूसन ज़िक्र किया सबसे बड़ी बुराई का जो अल्लाह तबारक व तआला ने वो ज़ना का ज़िक्र फरमाया आयत के आखिर में, और फिर उसके सज़ा बयान करते हुए फरमाया कि जो बाज नहीं आते करते हैं फिर गोया वो अल्लाह तबारक व तआला के बड़ा बोझ अपने ऊपर लाद के हाज़िर होंगे। और उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नंबर 70 में फिर दिलजोई भी फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से, अपनी मखलूक से बहुत प्यार करता है। जैसे ही कोई अज़ाब की बात होती है साथ ही खुशखबरी सुना देता है, और जैसे ही कोई अज़ाब की बात होती है उससे बचने का ज़रिया बता देता है, और फिर उसके बचने का ज़रिया बताने के साथ उससे बचने का जो अजर है वो भी अल्लाह तबारक व तआला बयान फरमा देते हैं। बिल्कुल यहाँ भी इसी तरह फरमाया कि जो शख्स पीछे फरमाया कि वो बड़े अज़ाब में लंबे वक्त तक रहेगा और अज़ाब भी रुस्वाकुन होगा। यहाँ फिर सारी मुश्किलात का अज़ाला करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला मुश्किलात के अज़ाला और मुश्किलात के हल के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया कि ये वो लोग मन ताबा व आमन व अमिलुस सालिहा अमरा व अमिलुस अमलन सालिहा, और ये सज़ाएँ उन लोगों के लिए नहीं हैं जो कि बुराई करने के बाद, कुफ्र में इतने गुनाह करने के बाद तौबा कर लेते हैं, तौबा कर लेता है और उसके बाद अमाले साले शुरू कर देता है तो उसके पिछले गुनाह माफ़ हो जाते हैं। तौबा करना, तौबा के भी दर्जात होते हैं, तौबा कबीरा गुनाहों से तौबा, सगीरा गुनाहों से तौबा, और जो ही उसने तौबा की अल्लाह तबारक व तआला ने उसके जितने भी गुनाह थे माफ़ कर दिए। वो काफिर था, इस्लाम लाया और उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ हो गए। वो मुनकर था, वो किसी दूसरे में था, मज़हब में था, वो ईमान लाया, अल्लाह तबारक व तआला ने उसके सारे गुनाह माफ़ कर दिए। और इसी तरह एक इंसान मुसलमान कहलाता था, अपने आप को मुसलमान कहता था, कलमा पढ़ता था और उसके बाद गुनाहों में मुलविस भी था, तो जो ही उसकी अक्ल सलीम बेदार होती है, उसको झंझोड़ती है, उसको एहसास होता है, वो फ़ौरन अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू करता है। लेकिन रुजू उस तरह नहीं करता कि जिस तरह चलते फिरते कह देना, डिस्कस कर देना, बल्कि रुजू करने के लिए वो तौबा तो नसूख करता है, यानी नसीहत वाली तौबा, ऐसी तौबा। और तौबा के फिर दर्जात, तौबा के स्टेप होते हैं कि शर्मिंदा होना, आइंदा ना करने का अहद करना और अपने किए पर माफ़ी मांगना। जो शख्स ईमान लाने के बाद ऐसा कर जाता है, काफिर होता है और ईमान लाने के बाद ऐसा कर जाता है तो उसके पिछले गुनाह माफ़ हो जाते हैं। लेकिन अगर मोमिन ऐसा कर दे, मुसलमान से गुनाह सरजद होते रहते हैं प्रॉपर, और वो लापरवाही करता रहता है, उसे अपने गुनाहों की परवाह नहीं होती और वो गुनाहों में मुलविस होता रहता है। लेकिन जब उसका समझ आती, होश आती है, अक्ल उसकी बेदार होती है और फ़ौरन उसको एहसास होता है कि वो बहुत बड़े गुनाहों में मुलविस हो चुका है और बहुत बड़े गुनाह कर चुका है, तो उसको ये नहीं चाहिए होता कि वो मायूस होकर कहे कि पीछे हो चुके हैं, अब मैं कुछ भी करूं तो बख्शिश की गुंजाइश नहीं है, सो चलते रहें, गुनाह ही होते रहें, ऐसा ना करे,
بلکہ جو ہی اس کو احساس ہو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرے، پچھلے کیے پہ شرمندہ ہو، شرمندگی کا اظہار کرے، آئندہ نہ کرنے کا عہد کرے اور پھر توبہ کرے، روک کے توبہ کرے اور بہت گڑ گڑا کے خشوع اور خضوع سے توبہ کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو منوائے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حوصلہ افزائی کے لیے فرما دیا کہ احد پہاڑ کے برابر بھی حدیث کے مطابق آپ کے گناہ ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما دے گا۔ یہاں فرمایا کہ جو شخص اور نہ صرف گناہ معاف کرے گا، یہاں اور بھی خوشخبری ہے، فرمایا کہ جو شخص ایمان لایا اور پھر نیک عمل کرتا رہا آئندہ، اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نہ صرف گناہوں کو معاف کرے گا بلکہ اس کی برائیوں کو اچھائیوں میں بدل دے گا۔ یعنی پیچھے وہ جب لا علمی میں یا عقل سلیم بیدار ہونے سے پہلے یا ایمان لانے سے پہلے، مسلم ہونے سے پہلے جتنے گناہ کر چکا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جب جوش میں آئے تو اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے۔ معاف کرنے کا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر حال میں وعدہ کیا ہے، لیکن چاہے تو جب وہ چاہے تو جب اس کی رحمت جوش میں ہو تو اس کے یبدل سیئاتہم حسنات، اس کی گناہوں کو سارے کو نیکیوں میں بدل دے گا، یہ اللہ کا اس سے وعدہ ہے۔ وکان، اور یہ ایسا کیوں ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دے، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دے یا اللہ تبارک و تعالیٰ سزا دے دے، لیکن یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ایمان لاتا ہے اور پھر نیک عمل کرتا ہے، پچھلے گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے، برے اعمال کو چھوڑ دیتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے، خشوع اور خضوع سے کرتا ہے، رو دھو کے کرتا ہے اور آئندہ نہیں کرنے کا عہد کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ میں اس کے گناہوں کو معاف فرما دوں گا، بلکہ فرمایا کہ اس کی گناہوں برائیوں کو اچھائیوں میں بدل دوں گا۔ یہ کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ غفور الرحیم، اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ کی صفات ہیں، غفور ہے کہ وہ جتنے گناہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے میرے بندے اگر وہ پہاڑ کے برابر بھی گناہ لائے گا تو میں تجھے معاف کر دوں گا، لیکن توبہ کرو، توبہ اس طرح کہ جس طرح کے توبہ کرنے کا حق ہے، یعنی آئندہ اس گناہ میں ملوث نہ ہو۔ سو رحیم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، رحم کرنے والا ہے اور وہ رحم فرمائے گا۔ اور وہ لوگ جو کہ نئے مسلمان ہوتے ہیں اور پچھلے گناہوں کو جو اپنے پہلے والے مذہب میں وہ برائیاں کرتے آئے ہیں ان کو لے کے پریشان ہوتے ہیں، یہ ان سے وعدہ ہے۔ وہ لوگ جو اپنے مسلمان ہونے کے باوجود اپنی ساری زندگی گناہوں میں ملوث گزار دیتے ہیں اور ایک وقت میں انہیں ہوش آتا ہے، یہ ان سے وعدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نہ صرف معاف کرے گا، غفور ہے، بلکہ چاہے تو یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو ان کے برائیوں کو نیکیوں میں بدل دے، اور ڈیفینیٹلی، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندوں سے وعدہ ہے۔ سو کسی بھی گناہ میں ملوث ہو کے، کسی بھی دین میں ملوث ہو کے پھر مایوس ہو کے ہمیشہ اسی میں پڑے رہنا کہ اب کوئی گنجائش نہیں، اب کوئی چارہ کار نہیں ہے، یہ نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہوا کرو۔ قرآن سمجھے، دیکھیں، سمجھے اور سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تعاون علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ سو تعاون کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں اور نیک کام میں میرے تعاون کر کے صدقہ جاریہ بنیں۔ اللہ حافظ۔